नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब्बे कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब्बे कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंग दस्तियों में मेरा रब्बे कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियतों, तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब्बे कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। आज माशाअल्लाह से शबानुल मुबारक की 12 तारीख है, जुम्मे का दिन है। इस दिन में आज आपको कुरान पाक की एक सूरत का वजीफ़ा बताऊंगी, जो कि इस सूरत के वजीफ़े को पढ़ेगा इसे किसी भी चीज़ की कमी नहीं रहेगी पूरी ज़िंदगी में। इसके आप जब सूरत पढ़ेंगे तो इसके कमालात को जब देखेंगे तो आप खुद हैरान रह जाएंगे कि इसको आज के दिन आप एक मर्तबा तो ज़रूर पढ़ लीजिएगा, और चाहें तो जितनी मर्तबा मर्ज़ी पढ़ सकते हैं इस सूरत को। ये बहुत ही कमाल की सूरत है और कुरान पाक की सबसे ज़िद्दी सूरत है, और जो अल्लाह ताला की बेहद लाडली सूरत है। जो कि इस वजीफ़े को, इस सूरत को पढ़ेगा, उसके मुकद्दर का सितारा चमक उठेगा। आप इसको दौलत के लिए पढ़ सकते हैं, अपना घर ख़रीदने के लिए पढ़ सकते हैं, अपने किसी भी मसले के लिए पढ़ सकते हैं। कोई भी मसला, कोई भी मकसद, कोई भी हाजत हो, किसी भी मुराद के लिए आप इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। रब्बे कायनात आपकी इंशाअल्लाह अज़ीज़ मदद अता फरमाएगा, क्योंकि ये प्यारे महीना जो है, ये हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का महीना। इस महीने में हमारी नसीब लिखे जाएंगे, तकदीरें लिखी जाएंगी। तो आप अपनी मर्ज़ी का नसीब लिखवा सकते हैं रब्बे कायनात से। इस वजीफ़े को पढ़कर जो भी मुराद आपके दिल की होगी, जो भी दुआ मांगेंगे, रब्बे कायनात इंशाअल्लाह अज़ीज़ अपने हुक्म से उसको पूरा अता फरमाएगा। मगर सबसे पहले आपका रब्बे कायनात की ज़ाते पाक पर यकीन कामिल होना चाहिए। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और 5 वक़्त की नमाज की पाबंदी भी लाजमन रखिएगा और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब्बे कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि इन्नमल आमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारो मदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता। चाहे हम जितनी मर्जी मेहनत कर ले, जितनी मर्जी कोशिश कर ले, हमें वो अजर, वो फल नहीं मिलता, हमारा मसला हल नहीं होता। इसलिए पुख्ता यकीन रख के, अच्छी नीयत रख के कीजिएगा, तो इंशाअल्लाह रब्बे कायनात आपके गैबी खजानों से मदद अता फरमाएगा। कि हमारा काम है सिर्फ अमल करना और उसके पूरा करना उसके दस्ते कुदरत में है। वो हर चीज़ पर कादिर है, वो हर चीज़ पर कुदरत रखता है। उसके कुन कहने की देर होती है और फायाकुन हो जाता है। उसी पर पुख्ता यकीन रख के आपने इस अमल को करना है। कि अमल करने से पहले आपने कमेंट्स में अपना नाम और जहां आप रहते हैं उस जगह का नाम ज़रूर लिखना है, ताकि मैं भी आप लोगों के लिए दुआ कर सकूं। और फिर वजीफ़े की भी आपको इजाज़त मिल जाएगी। और वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा, ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुंचे, तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। और जो नए हैं इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा, ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। और फिर आप अगर मुझसे किसी मसले के बारे में इस्तिखारा करवाना चाहते हैं, या किसी काम का हिसाब लगवाना चाहते हैं, या कि किसी काम के लिए वजीफ़े का पूछना चाहते हैं, या कि महफिल मिलाद के लिए बुलवाना चाहते हैं, या कि कुरान पाक ऑनलाइन पढ़ना चाहते हो, तो व्हाट्सएप का नंबर वीडियो पर चल रहा है, आप लोग रब्ता कर सकते हैं।
جو میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں وہ واٹس ایپ پر وائس میسیج کر کے اپنی بات مجھے بتا سکتے ہیں، اپنا مسئلہ. اور جو بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہیں وہ واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتی ہیں. آپ نے پوری ویڈیو کو دھیان کے ساتھ، توجہ کے ساتھ، سکون کے ساتھ سن کر سمجھ کر پھر وظیفے کو کرنا ہے. ایسا نہ ہو کہ کوئی بات رہ جائے اور آپ کے وظیفے میں کوئی کمی آ جائے کہ آپ اپنی طرف سے کسی وظیفے میں کوئی کم کر دیں یا کوئی زیادہ لفظ کو بڑھا کر پڑھ لیں تو بھی ہمیں کوئی فائدہ نہیں ملتا. جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں گی اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے. نہ تو کسی لفظ کو کم کرنا ہے اور نہ ہی زیادہ بڑھا کر آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے. آپ نے اس وظیفے کو پورے دن میں کسی بھی وقت کسی بھی جگہ پر بیٹھ کر، گھر میں، آفس میں، دفتر میں، مدرسے میں، مسجد میں، کہیں پہ بھی آپ بیٹھ کر اس وظیفے کو کر سکتے ہیں. مگر جب بیٹھ کے کریں تو پورا وظیفہ کر کے ہی آپ نے اٹھنا ہے. وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی ہے اور نہ ہی فون استعمال کرنا ہے، نہ ہی اٹھنا ہے. پورے وظیفے کو کر کے ہی آپ نے اٹھنا ہے اور کسی سے بات کرنی ہے. سب سے پہلے تو آپ نے جس بھی مقصد کے لیے آپ اس وظیفے کو کریں اس کی نیت ضرور کرنی ہے. اس کو اپنے دل میں، اپنے ذہن میں اس خواہش کو ضرور رکھنا ہے. چاہے تو کسی ایک خواہش کا مقصد رکھ کے کر سکتے ہیں، چاہے تو جتنی بھی آپ کی زندگی کے مقاصد ہیں، جتنی بھی مرادیں ہیں، سب کو آپ ذہن میں رکھیں اور اس کے لیے پھر آپ یہ وظیفہ کر لیں. انشاءاللہ رب کائنات آپ پر کرم عطا فرمائے گا. سب سے پہلے تو آپ نے وضو کر کے ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لینا ہے. کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں مگر بہتر ہے جو درود ابراہیمی نماز میں پڑھتے ہیں وہ والا ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیں. درود پاک پڑھنے کے بعد ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے وظیفے کو شروع کر لیں. سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے یا مسبب الاسباب، یا مسبب الاسباب، یا مسبب الاسباب. اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے. اس کے ساتھ ہی آپ نے دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے 29ویں پارے کی سورت. ایک مرتبہ آپ نے بسم اللہ شریف پڑھ کے سورت کو شروع کرنا ہے. سورت ہے سورہ ملک جو اس پارے کے شروع میں آتی ہے. یہ سورہ ملک رب کائنات کو بہت ہی پسند اور محبوب ہے اور جو بھی اس سورت کو پڑھتا ہے تو رب کائنات اس کی حاجات کو، خواہشوں کو پورا عطا فرماتا ہے. مگر سب سے پہلے کام جو ہے وہ ہے نیت کا. اگر ہماری نیت جیسی ہوگی ویسی ہی ہمیں رب کائنات مراد عطا فرمائے گا. ایک مرتبہ آپ نے سورہ ملک پڑھی تو اس کے ساتھ ہی تیسرے نمبر والا وظیفہ، لاسٹ والا وظیفہ آپ نے پڑھنا وہ ہے حسبنا اللہ ونعم الوکیل. حسبنا اللہ ونعم الوکیل یہ بھی قرآن پاک کی ہی ایک آیت ہے. حسبنا اللہ ونعم الوکیل اس کو آپ نے 12 مرتبہ پڑھ کے سب سے پہلے آپ نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھا، اس کے ساتھ ایک مرتبہ اعوذ باللہ اور بسم اللہ شریف پوری پڑھی. اس کے ساتھ ہی آپ نے پہلے نمبر والا وظیفہ پڑھا یا مسبب الاسباب 11 دفعہ 11 ٹائم پڑھا. اس کے ساتھ ہی 29ویں پارے کی سورہ ملک ایک دفعہ پڑھی، 1 ٹائم پڑھا اور اس کے ساتھ ہی حسبنا اللہ ونعم الوکیل اس کو آپ نے 12 مرتبہ 12 ٹائم پڑھ کے پھر وہی درود پاک پڑھنا جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا. وہ جب درود پاک پڑھ لیا تو دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ میں بلند کر لینا اور اپنے گناہوں کی، سب سے پہلے تو اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا مانگنی ہے. جب رب کائنات اپنے بندے کو بخش دیتا ہے تو اس کی تمام حاجات کو پورا فرما دیتا ہے. جس بھی مقصد کے لیے آپ نے وظیفے کو کیا ہوگا اس کی خوب آپ نے دعا کرنی ہے اور دعاؤں میں مجھے بھی لازماً یاد رکھنا ہے، میرے لیے بھی دعا کیجیے گا. جزاک اللہ خیرہ. پھر اپنی حاجتوں کی دعا مانگ کر اپنے منہ پر ہاتھ پھیرنا ہے. رب کائنات آپ کی تمام حاجات، تمام مرادوں کو، تمام خواہشوں کو انشاءاللہ العزیز پورا عطا فرمائے گا اپنے حکم سے. آمین ثم آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.